زړې او زړې زړو کې بلا کار روان دی اوس سیلونه کوي ملي قیمتي وړي دي هغه ډیوډونه ده نو دا روان دي کار څه دي شته نو خامخا ټیم پرې وشو که نه دا خبره بالکل حالات خراب دي خو د هفتې لس ورځو ګیم وي سیوا نه وي هفتې لس ورځو ګیم وي ورځ په ورځ پورې کېږي سیلونه شوي د مسلو د واکسین کتې و سیلونه یې وکړو سهار یو دوه چې راغلو نو هغه راباندې راخوځېده وروسته نه दोस्तों ये मलका आप देख सकते हैं कि मिल गया और इसके बाद ये मक्खियाँ खुद ब खुद वापस आ जाएंगी। हमने जो लेके जा सकते थे और लेके गया, बाकी उधर जो भी मक्खियाँ रह गए वो इंशाल्लाह खुद ब खुद इस बॉक्स में आ जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर ले, अपने दोस्तों के साथ लाजमी शेयर करें। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।